बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान अपनी बरकतों के साथ, अपनी रहमतों के साथ एक दफ़ा फिर हमारा मेहमान है, और ये ऐसा मेहमान है जिसके आने पे बाकायदा अपने बच्चों को भी मुबारक देनी चाहिए और मुझे भी आपको मुबारक देनी है। आप सबको ये मोहतरम और प्यारा और मेहरबान महीना बहुत मुबारक हो। आप जानते हैं ये तो रहमत का महीना है, बरकत का महीना है, आतिशे दोज़ख से निजात का महीना है। इसमें आप बहुत सारी चीज़ें जानते हैं, मैंने सोचा कुछ चीज़ें हम आपस में शेयर करते हैं। मेरे मन में है इस रमज़ान में मैं तिलावत कुरान करने का तो हम सबको इल्म है, करना चाहिए, लेकिन मेरा ख्याल है कि मैं इंशाअल्लाह तर्जुमा जैसे किताब पढ़ते हैं तो साथ साथ मुसलसल चाहे रोज़ का एक पारा हो उसका तर्जुमा ज़रूर पढ़ूँ, ताकि महीने में एक दफ़ा तो पूरे कुरान पाक का मफ़हूम मेरे सामने आ जाए, याद दहानी हो जाए। ज़ाहिर बहुत साल पहले पढ़ा था, फिर कलेक्टिव इकट्ठा नहीं पढ़ पाया, तो इस रमज़ान में टारगेट ये है कि जो हो जाए। दूसरा मेरा टारगेट ये है कि मैं इफ्तारियाँ बहुत कम बाहर करूँगा, क्योंकि जब बाहर इफ्तारी करते हैं तो इफ्तारी के मौके पे सब दोस्तों के साथ बैठ के गपशप हो रही होती है। ये सबसे कीमती वक्त होता है जब दुआ करनी चाहिए अपने लिए, अपने प्यारों के लिए, और उस वक्त वो गपशप में निकल जाती है। महफिल में बड़ी हो पार्टी, छोटी पार्टी हो, तो वो नुकसान होता है। तो एक तो मेरा ये अपने आप के साथ एक कमिटमेंट है। तीसरी बात ये है कि मैं आमतौर पे ये सोचता हूँ कि सुबह सहरी हम बिल्कुल उस वक्त उठते हैं जब सहरी का वो बजने वाला होता है, और आखिरी मौके पे फटाफट पराठा खाया, रोटी खाई और सहरी मुकम्मल। अगर उससे कोई 15-20 मिनट पहले उठा जाए और 2-4 नफल पढ़ लिए जाएं तो वो मुफ्त में तहज्जुद के शुमार होंगे। और नफल पढ़ने के बाद बंदा जब आके बैठता है, सहरी करता है, उसकी दुआ करता है, तो वो बहुत ही मोहतरम और मुकद्दस लम्हात होते हैं। यानी आप सोचिए, दुआओं की कबूलियत के भी और आपके आगे अल्लाह तक पहुंचने की भी सिफारिश भी, गुजारिश भी मुफ्त में हो जाती है। एक बात जो मैं आपसे कहना चाहूँगा, अपने बच्चों को ज़रूर कहिए कि रमज़ान में, चूँकि बच्चे मोबाइल देखने से तो बाज नहीं आते, बाज फिल्में देखते हैं, लेकिन ये ज़रूर कहिए कि इतने मोहतरम और मुकद्दस महीने में अपने दिल को, अपनी आँखों को और अपनी रूह को उल्टी सीधी गंदी मंदी फिल्में से और क्लिप से, यानी आपको जबरन रोकना चाहिए अपने आप को। नहीं, खुद आप जाके ना रोके, उनका दिल उनको रोके कि ये नहीं करना। इसी तौर पे अपनी ज़ुबान को और अपने प्यारों की ज़ुबान को ज़रूर रोकना चाहिए कि रमज़ान में गुस्सा आपको ना आए। गुस्सा आएगा तो बदकलामी होगी, बदलिहाजी होगी, और गुस्सा आएगा तो फिर इंसान झूठ भी बोलता है। इसी तौर पे रमज़ान में छोटी मोटी बात पे आप दरगुजर कर लें, खामोश हो जाए, झूठ ना बोलें, क्योंकि जो झूठ बोले उसके लिए अल्लाह के रसूल ने बहुत सख्त जुमले कहे हैं कि वो फिर रखे भूखा पे, उसको आखिर में सोए भूख प्यास के और कुछ बाकी बचता नहीं है। मैं पिछले 1 साल से करीबन कोशिश कर रहा हूँ कि चाश्त और इशा की तरफ जाऊँ, तो कभी हो जाता, कभी नहीं होता। रमज़ान में पूरा इरादा है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये जो चाश्त के नफल हैं और इशराक के नफल हैं तो 2-2, 4-4, पर ये आदत बन जाए। एक मेरी हमेशा से ख्वाहिश होती है कि मगरिब के बाद 6 नफल पढ़ पाऊँ, लेकिन जब घर में होते हैं तो खाना ज़्यादा खाया जाता है, और मिल्क शेक हो या हमारे यहाँ चूँकि दूध और वो बनता है तो वो थोड़ा ज़्यादा हो जाए तो उसके बाद आपकी उठने की और मस्जिद जाने की हिम्मत नहीं होती। तो इस तरह ख्याल ये है कि अव्वाबीन के 6 नफल जो हैं उनका भी एहतमाम किया जाए। आप अपने लिए टारगेट ज़रूर करें। अगर आपके पास मौका हो और मस्जिद करीब हो और कोई खाना पहुंचाने वाला भी हो तो ज़रूर इत्काफ पे बैठिए, कि उसको अभी से प्लान कर लें। मेरे घर में मेरी अहली और बच्चे तो ज़रूर बैठते हैं, उन्होंने अपने कमरे में वो चादर लगा लेते हैं बिस्तर पे, और हमको वहाँ से कमरा बदल कर देते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। उन्होंने किचन में भी जाना हो तो उस वक्त हमें नहीं करीब जाने देते और आराम से अपने कमरे से किचन में तो फिर नॉक करके वो कर देते हैं। अच्छा है, कोई हर्ज नहीं। लेकिन मर्दों को जब आप इत्काफ पे बैठते हैं, बच्चों को ज़रूर बिठाना चाहिए, बेटों को, और उसका एक तरह से आपकी रूह धुल जाती है और अल्लाह से बराह रास्त बात करने का भी मौका मिलता है। वहाँ कोई मस्जिद का माहौल अच्छा हो तो तिलावत ज़्यादा हो जाती है। हदीस की किताब बुखारी मुस्लिम साहब लेके जानी चाहिए, वो पढ़नी चाहिए।
میں نے بہت ساری دعائیں اللہ کے نام یاد کیے تھے اعتکاف کے دوران. اچھا اسی طور پہ یاد رکھیے کہ یہ ایسا مہینہ ہے جس میں آپ کے پاس کم پیسے ہوں یا زیادہ، خیرات ضرور کرنی چاہیے. اور خیرات فقیروں کی نہیں ہے، یہ اپنے خاندان میں سے دیکھیں، اپنے لیے کام کرنے والے لوگوں میں سے دیکھیں، ان کو تحفے تحائف دیں، ان کے کپڑے ان کو دیجئے، چاہے ان کو آپ رزق اور راشن دیجئے. یہ آپ کو نہ صرف خوشی دے گا اور بلکہ راحت بھی ملے گی. ایک اور کام جو رمضان میں کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ریاکاری سے تھوڑی پرہیز ہو. یعنی آپ چاہے اللہ کی راہ پہ دیں، چاہے عبادت کریں، اس کا ذکر اللہ سے کرنے کی تو حاجت نہیں ہے، وہ تو جانتا ہے. لوگوں سے نہ کریں، نہ اپنی دیورانیوں جٹھانیوں، جو کمرے اور دل کی اور آپ کی جائے-نماز کی اور آپ کے قرآن کی قربت ہے، اس میں سے روح نکل جائے گی، اس میں سے اثر نکل جاتا ہے. ویسے تو انما الاعمال بالنیات، تو نیت جب ہو صرف اس کو راضی کرنے کی، اس کا پابا مہینہ ہے. پورا سال آپ کا اپنا مہینہ ہوتا ہے. وہ بعض لوگ اشتہار لگاتے ہوتے تھے نا کہ 1 مہینہ تہاڈا 11 مہینے ساڈے. تو انفیکٹ یہ 1 ماہ تو اللہ کی طرف سے اتنا اجر اور ثواب ہے، وہ تو دینے پہ آمادہ ہے، بندہ لینے پہ آمادہ ہو تو کتنا اس کا ہو جائے. مردوں کے لیے اور بیٹوں کے لیے خاص طور پہ کوشش کریں کہ جیسے اذان کے فوراً بعد میں گھر سے جانا چاہیے، جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ تکبیر اولا کے ساتھ، یعنی جب امام کے پیچھے کھڑا ہوا بندہ تکبیر پڑھتا ہے تو اس وقت آپ کو وہاں ہونا چاہیے، اور اس کا ثواب اور اجر بہت زیادہ ہے. آخری بات جو ہے وہ تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ درود شریف خوب پڑھیں. جب آپ کا آتے جاتے چلتے بیٹھتے لیٹتے سوتے اللہ کے رسول تک پہنچتا ہے، اس کا اجر اللہ بھی دیتا ہے، اللہ کے رسول بھی خوش ہوتے ہیں. پر ایک کام جو ہم عام طور پہ نہیں سوچتے وہ یہ کہ اس پورے مہینے دوسروں کا دل نہ دکھائیے، نہ اماں کا، نہ ابا کا، نہ بہن کا، نہ بھائی کا. ٹارگیٹڈ کیٹاگوریکلی کہ میں نے یہ نہیں کرنا. اگر کوئی زیادتی بھی کر دے، کوئی الٹا سیدھا کام کہہ دے، آپ کی عزت پہ اور آپ کی شان پہ حرف بھی آ جائے، آپ کو کام زیادہ کہہ دے، تو بک بک نہیں کرنی، بڑبڑ نہیں کرنی، اور کوئی ایسی بات کہہ کے دل نہیں دکھانا کہ اس مہینے کوئی کسی کے منہ سے آپ کے خلاف کوئی بد دعا نکل جائے، کوئی جملہ نکل جائے، کوئی ناراضی نکل جائے. یہ نقصان دہ ہے. یہ مہینہ بہت پیارا ہے، اس کا اکرام بھی ہے، اس کا احترام بھی. اللہ کے رسول تو شعبان میں ایسی تیاری اس کی کرتے تھے، اور جن کی ہمت ہوتی ہے وہ رمضان ختم ہونے کے بعد 6 روزے بھی رکھتے ہیں جو شوال میں ہوتے ہیں، اس کا بھی بہت اجر ہے. یعنی ایسا ہی ہوتا ہے جیسے پورا سال آپ عبادت پہ رہے ہوں. لالچ بہت نہ کریں عبادت کی، اتنی کریں جتنی افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس مہینے میں ہو ریگولر. اور صرف اپنے لیے مت کیجیے گا، اپنے پیاروں کے لیے. آپ کے دادا دادی فوت ہوئے ہیں، نانا نانی فوت، جتنا مرضی غصہ ہو ان کے لیے دعا کیجیے. آپ کے کوئی پیاروں میں سے رخصت ہو گیا ہو، آپ کے اساتذہ میں سے کوئی چلا گیا ہو، جو زندہ ہیں 2-4 ان کے لیے بھی دعائیں کیجیے. اور جب زندہوں کے لیے دعا کرنے لگے تو ایک ہمارے دوست ہیں، ان کا نام ہے اختر عباس، ان کے لیے بھی دعا کیجیے، کیونکہ وہ آپ سے بہت محبت کرتے ہیں اور اپنی زندگی کی خوبصورت باتوں کو آپ سے شیئر کرتے ہیں تاکہ آپ کی زندگی خوشبودار بھی ہو اور خوبصورت بھی ہو. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.